बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल कुमन आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर है नए वीलॉग के साथ। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि इस चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी कर लें ताकि आपको लेटेस्ट डेवलपमेंट्स के ऊपर अच्छे तबसरे सुनने को मिलें। लेकिन हम इलेक्शन ही की बात करेंगे। आप ये देखें कि इस वक्त सियासी गहमा गहमी है पूरे मुल्क में, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ भी बाहर बैठ के इलेक्शन की बात कर रहे हैं, सियासत की बात कर रहे हैं कि कौन सी पार्टियां खड़ी हो रही हैं और इलेक्शन सिनेरियो क्या बन रहा है। तो जो है इस वक्त हम अगर देखते हैं पाकिस्तान में, तो आवाम भी इस वक्त जो है घर में बैठी, दफ्तरों में बैठी, बाहर बैठी जो है वो सियासी पार्टियों की बात कर रही है, इलेक्शंस की बात कर रही है, जो है ताने बाने बुने जा रहे हैं कि कौन सी पार्टी जो है उसका क्या वेट है, उसका क्या नहीं है। इलेक्शन कमीशन की रोज़ाना की बुनियादों पर डेवलपमेंट्स हैं, मुख्तलिफ जो केसेस चल रहे हैं कोर्ट्स में, ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से उस पर लेटेस्ट डेवलपमेंट्स चल रही हैं। फिर सियासी पार्टियां एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम भी लगा रही हैं। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये बात आती है कि जो है निगरान हुकूमत और ईसीपी जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड नहीं कर रहा। नॉमिनेशन पेपर्स के हवाले से पीटीआई के कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम का भी सामना है। आज के दिन की जो 2-3 इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं और फिर इसका तजिया कर लेते हैं। नाज़रीन, चीफ आर्मी स्टाफ जो कि इस वक्त यूएसए में मौजूद हैं, उन्होंने 1-2 दिन पहले बिज़नेस कम्युनिटी से ख़िताब करते हुए ये यकीन दहानी कराई कि इलेक्शंस जो हैं वो टाइम पे होंगे, इलेक्शंस लाजमी होंगे। 8 फरवरी की कोशिश है, लेकिन अगर लॉजिस्टिक्स में कुछ प्रॉब्लम आती है तो इलेक्शंस चंद दिन आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन इलेक्शन होंगे। और उन्होंने ये भी इंदिया दिया गुफ्तगू करते हुए कि मार्च में जो सेनेट के इलेक्शन होने हैं उससे पहले पहले इलेक्शन हर सूरत में होंगे। यही बात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कर रहा है, यही बात सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि अपोजिशन जमात है वो भी कर रही है। और जो है हमारे जो तज्ज़िये हो रहे हैं इस वक्त चैनल्स के ऊपर भी, उस पर भी इलेक्शंस के हवाले से यही बात हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने चूँकि अब फाइनली जो कंट्रोवर्सीज थी इलेक्शन में को रोकने या इलेक्शन को डिले करने के वाले से जो रिट्स हुई थी उनको भी टोन डाउन कर दिया, उन्होंने टर्न डाउन कर दिया। और सुप्रीम कोर्ट अब फुली एक वॉच डॉग के तौर पे देख रही है कि इलेक्शन जो है वो टाइम पे करवाए जाएं, और लोग चाहते भी यही हैं कि इलेक्शंस टाइम पे हों। फिर हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और दीगर बार एसोसिएशंस ने इलेक्शन के हवाले से फिर एक कंट्रोवर्सी क्रिएट की और जो है कहा जी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर शुड बी रिज़ाइन फ्रॉम हिज पोस्ट बिकॉज कि वो अगर रहेंगे तो साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं होंगे। लेकिन इसके बावजूद पॉलिटिकल पार्टीज़ फिर जो हैं वो इकट्ठी हो गई हैं इस हवाले से, चूँकि अब आके इलेक्शन जो है वो इसलिए भी ज़रूरी है कि इलेक्शन ऑलरेडी लेट हो चुका है। और इस वक्त निगरान हुकूमत जो है, डेफिनेटली जो भी निगरान हुकूमत आती है वो सिर्फ़ और सिर्फ रूटीन के मामलों को चलाने के लिए आती है, शॉर्ट टर्म पॉलिसीज़ को देखती है, मिड टर्म या लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ को नहीं देखती। हम देखते हैं कि इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और निगरान हुकूमत के ऊपर एक अच्छा खासा प्रेशर डेवलप हो रहा है, और एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है इस वक्त इलेक्शन के वाले से कि वो साफ़ और शफाफ इलेक्शन के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड देना बहुत ज़रूरी है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो रिजर्वेशन हैं उनको भी उसी तरह दूर किया जाए जिस तरह PMLN, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों की रिजर्वेशंस पिछले इलेक्शंस में होती थी। तो हमने एक तरफ ये भी देखा है कि जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जो हैं पार्टी के इमरान खान और वाइस चेयरमैन जो हैं शाह महमूद कुरैशी जो जेल में हैं, उन्होंने भी इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है और उनके नॉमिनेशन पेपर्स भी जमा होने शुरू हो गए हैं। इसी तरह और भी कुछ जेल लीडर्स हैं जिनकी हमने सुनने में आया कि वो इलेक्शन के लिए जो है वो उतरना चाह रहे हैं। लेकिन अब देखना है कि जो कानूनी और लीगल पेचीदगियाँ हैं, जो कोर्ट में केसेस चल रहे हैं इमरान खान साहब के ऊपर, जो हैं तोशाखाना का केस है, नाहली का, और साइफ़र केस चल रहा है, इसी तरह शाह महमूद कुरैशी साहब पे साइफ़र केस चल रहा है, इस तरह कुछ बाकी लीडर्स के ऊपर भी केसेस चल रहे हैं। अब देखना ये है कि आया ये जो अपना कोर्ट में जो केसेस चल रहे हैं उनमें इनको रिलीफ मिलता है या नहीं मिलता। लेकिन बहरहाल इलेक्शन की जो सूरत हाल है, एक सिनेरियो है सियासी, वो ख़ासी एक्टिविटी अब जनरेट हो चुकी है और टफ़ कंपटीशन भी होने जा रहा है, चूँकि सारे बड़े लीडर्स जो हैं हर पार्टी के वो मैदान में उतर रहे हैं। कुछ लीडर्स जो हैं उन्होंने पार्टीज़ जो हैं जंप की हैं
لیکن اس وقت جو سب سے اہم چیز جو ہے، جو میں ونس اگین بات کر رہا ہوں، کہ نگران حکومت جو ہے اور الیکشن کمیشن کو اپنی ساکھ بچانی ضروری ہے، اور ٹرانسپیرنٹ اور شفاف الیکشنز کی طرف جانا ضروری ہے، لیول پلینگ فیلڈ دینا ضروری ہے۔ ادروائز عوام بہت سیانے ہیں، عوام کو پتہ ہے کہ مطلب کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا، اور جو ہر پارٹی کا جو ووٹر ہے وہ بھی بڑا سمجھدار ہے۔ اگر پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک جو ہے وہ ہے، جو ایک ریالٹی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بات کرتے ہیں، یہ ٹھیک ہے کہ وہ دبے لفظوں میں بات کرتے ہیں اور حساس معاملات کے اوپر پبلک میں وہ عوام میں جو ہے نہیں بولتی، لیکن ڈیفینیٹلی ان کا بھی ووٹ بینک ہے، نون کا ووٹ بینک بھی ہے، پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بھی ہے۔ تو اس میں لیول پلینگ فیلڈ دیں گے تو عوام سمجھے گی کہ جو ہے ایک بھرپور الیکشن کی انوائرمنٹ کریٹ کی گئی ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاکستان کے الیکشنز کو جو ہے پوری دنیا دیکھتی ہے، اور اس کے اوپر 6 مگوئیاں ہوتی ہیں کہ پاکستان کے اندر اگر بات جمہوریت کی جاتی ہے تو پھر جمہوری اقدار جو ہیں ان کو بھی امپلیمنٹ کرنا اور کروانا ضروری ہے۔ تو اس میں ہم اب ایکسپیکٹ کریں گے الیکشن کمیشن سے اور نگران حکومت سے کہ وہ اب جتنی ریزرویشنز روزانہ کی بنیاد پہ مختلف پارٹیز جو ہیں وہ اٹھا رہی ہیں ان کو دور کرنا ضروری ہے۔ جہاں ہم لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں، اس میں آج ایک یہ بھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک جو ہے صاف شفاف انتخابات کے لیے اور لیول پلینگ فیلڈ فراہم کرنے کے لیے ایک درخواست سپریم کورٹ میں موو کی ہے، جو کہ آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت دائر کی گئی ہے، جس میں وفاقی حکومت، الیکشن کمیشن اور صوبائی حکومتوں کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں پاکستان تحریک انصاف والوں نے یہ استدعا کی ہے کہ سپریم کورٹ تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ اور شفاف انتخابات کے لیے فریقین کو ہدایت جاری کرے اور ہمارے کارکنان اور رہنماؤں کو ہراساں کرنے سے بھی روکا جائے۔ یہ بڑی اہم چیز ہے، بڑی اہم جو ہے ڈیولپمنٹ ہے، اور اپنی طرف سے پی ٹی آئی جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ الیکشنز جو ہیں ان کے اندر ان کو جو ہے اسی طرح ایک کمپٹیشن میں آنا ہے جس طرح باقی پارٹیاں ایفرٹ کر رہی ہیں۔ سب کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے، نون جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی اپنی پوری آزادی کے ساتھ اپنی ساری ایکٹیویٹی کر رہی ہے، ان کے کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ اپنی کیمپینز کر رہے ہیں اور جو ہے کاغذات نامزدگی لیے جا رہے ہیں، اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی والے بھی لے رہے ہیں، اسی طرح JUIF والے بھی لے رہے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جو ہے اگر اب یہ اپلیکیشن لے کے گئی ہے تو یہ ایک کویسچن مارک ہے ECP کے اوپر، میں نے جیسے پہلے کہا، اور دوسرا جو ہے اس کاکڑ صاحب کی جو نگران حکومت ہے اور باقی جو صوبائی حکومتیں ہیں کہ وہ اس چیز کو انشور کریں۔ ادروائز جو ہے اگر یہ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز جو ہیں وہ ڈاؤٹ فل ہوتے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتا، اور جو ہے انتظامیہ کو، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو خدا نخواستہ مس یوز کیا جاتا ہے، تو پھر جو ہے ایک کویسچن مارک آئے گا جو ہے جو بھی گورنمنٹ بنے گی یا جو بھی آگے پارٹی الیکشن ون کرے گی۔ تو اگر جمہوری اقدار کی بات آپ کرتے ہیں تو پھر جمہوری اقدار جو ہیں، ٹریڈیشنز جو ہیں ڈیموکریٹک، ان کو پورا امپلیمنٹ کرنا ضروری ہے۔ اب وہ دور نہیں رہ گیا کہ آپ کسی چیز کو چھپا دیں گے، ایوری تھنگ از اوپن، سوشل میڈیا ہے، کمیونیکیشن جو ہے وہ گراس روٹ پہ ہے۔ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک عام آدمی بھی جو ہے وہ اب کمپیریزن کر سکتا ہے پارٹیز کی پرفارمنس میں کہ کون سی پارٹی نے کیا پرفارمنس دی ہے، اور ہمارے سامنے ہر چیز ہے۔ پھر پوری دنیا میں اوورسیز پاکستانیز بیٹھے ہیں جو کہ چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں، تو اب کوئی چیز آپ چھپا نہیں سکتے۔ تو بہتر یہی ہے کہ ایک اچھی انوائرمنٹ کریٹ کی جائے اور الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داری لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے پوری کرے۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ، آپ سے پھر بات ہوگی۔